कर रहे हैं। तवक्को करता हूं कि हिंदुस्तान की हुकूमत, जो मुझे उम्मीद नहीं है इस सरकार से बाहर ना हो, मुतालबा करता हूं कि हिंदुस्तान की अक़लियतों का तहफ़्फ़ुज़ करना आपके फ़राइज़ में शामिल है। मेरी बात को अहमियत न दीजिए, अपने आईन को पढ़ के देखिए, आपका आईन क्या कहता है। आप अपने आईन की पासदारी कीजिए। इंशाअल्लाह हम आईन पाकिस्तान की पासदारी करने के लिए निकले हैं। और आईन पाकिस्तान कहता है पाकिस्तान की अक़लियतें वही हकूक रखती हैं जो पाकिस्तान की मुस्लिम अक्सरियत रखती है। कानून की निगाह में ये बराबर हैं, और अगर इनके खिलाफ कोई इम्तियाजी सलूक बरता जाता है तो ये कमीशन कायम है। ये कमीशन निशानदेही करे, ये सिफारिशात पेश करे, और इंशाअल्लाह जो कानून और आईन के मुताबिक इनकी सिफारिशात होंगी, हम दयानतदारी से उन पर अमल पैरा होने की कोशिश करेंगे। यही था आज का पैगाम। और आपका MNA साहिबा, MPA साहब, बिशप साहब, चेयरमैन साहब, मैं शुक्रिया। एक सवाल है, बिशप साहब ने भी कहा कि हमें अफजाल नहीं है, हमें यहाँ कोई नहीं दे रहा, लेकिन मुझे ये बताया कि आपने भी कभी मुसलमानों के लिए। देखिए बात सुने, सॉरी, आई विल नॉट अलाउ दैट, ये मुनासिब नहीं है। हम यहाँ इंटरफेथ हार्मनी की बात करने आए हैं, तफरीक पैदा करने नहीं आए। सर ये फरमाइए, मकबूजा कश्मीर समेत हिंदुस्तान में अक़लियतों के साथ जो हो रहा है उस पर आलमी बरादरी खामोश तमाशाई क्यों है? खास तौर पर यूनाइटेड नेशन ऐसे लगता है जैसे ब्लाइंड हो गया। क्या कहेंगे, वो अपना रोल प्ले नहीं कर रहे? देखिए, यूनाइटेड नेशंस को यकीनन अपना रोल प्ले करना चाहिए। ईद से एक रोज पहले मेरी अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल से टेलीफोन पर तफसीली गुफ्तगू हुई, और मैंने उन्हें जो ज़मीनी हक़ाइक़ हैं आज के मकबूजा कश्मीर के, उनकी खिदमत में पेश किए। जो उनके साथ इम्तियाजी सलूक बरता जा रहा है, जो कोविड-19 के बावजूद उन पर पाबंदियाँ आयद हैं, उनकी मैंने निशानदेही की। मैंने अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल के सदर को ख़त लिखा, आज के अखबारात में उसकी तशरीह है, उसकी वजाहत की गई है, और उस पर आप पढ़ लीजिए। निशानदेही करने का मकसद यही था कि उनको बावर कराया जाए कि ये ज्यादती हो रही है और इसका नोटिस लेना चाहिए। अभी आप मुलाहिजा कर रहे हैं, मुल्तान में वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। उनका कहना है वज़ीर आज़म ने एक अक़लियती कमीशन बनाया है जिसमें सबकी नुमाइंदगी है। मजीद कहते हैं इस कमीशन का मकसद पाकिस्तान में अक़लियती बरादरी को बताना है कि ये मुल्क सबका है। अक़लियती कमीशन का सरबराह मुमताज़ हिंदू ताजिर को बनाया गया है। मजीद कहते हैं सुप्रीम कोर्ट ने भी अक़लियती कमीशन की तश्कील में रहनुमाई की है। इस कमीशन में तमाम मज़ाहिब के मानने वालों की नुमाइंदगी भी है। बाबरी मस्जिद की शहादत पर भारतीय सुप्रीम कोर्ट तमाशाई बनी रही। अभी आप देख रहे थे मुल्तान से, जहां पर वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। उनका कहना है कि कमीशन में तमाम मज़ाहिब के मानने वालों की नुमाइंदगी शामिल है। वो कहते हैं वज़ीर आज़म ने एक अक़लियती कमीशन बनाया है जिसमें सबकी नुमाइंदगी है। कोरोना वायरस की वजह से दुबई में बहुत सारे पाकिस्तानी बेरोजगार हो चुके हैं और इंतजार में है कि कब अपने वतन वापस आए। तो ये अमल जो है वतन वापसी का कब मुकम्मल होगा और उनके बारे में क्या प्लान है, कोई जॉब वगैरह? देखिए, पहली बात तो ये है कि कोरोना वायरस से जो मुतासिर हैं लोग, वो तो पूरी दुनिया मुतासिर है। पाकिस्तानी मैं अर्ज कर रहा हूँ ना, आपने सवाल कर लिया, जवाब ले लेना। बेटा एक मिनट ठहर जाए, इस पर रहने दें, बात करने दें। कोरोना वायरस से सारी दुनिया मुतासिर है, यकीनन पाकिस्तानी भी मुतासिर है। दुबई में है, सऊदी अरेबिया में है और ममालिक में है। उनको वापस लाने की हमारी जुस्तजू है, कोशिश शुरू है। हज़ारों को हम ला चुके हैं, हज़ारों को।
اور ہزارہا ابھی ہیں جنہوں نے واپس آنا ہے. ہماری طرف سے رکاوٹ نہیں ہے, صوبائی حکومتوں کا تعاون درکار ہے. میں آج وزیر اعلیٰ پنجاب سے, وزیر اعلیٰ سندھ سے, وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سے اور وزیر اعلیٰ بلوچستان سے درخواست کر رہا ہوں کہ کل کا اجلاس ہے جس کی صدارت وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب کریں گے, اور وہ سارے وزراء اعلیٰ اس میں موجود ہوں گے, بشمول گلگت بلتستان, بشمول وزیر اعظم آزاد کشمیر. ہم چاہتے ہیں کہ سیلف کوارنٹین کی اجازت دی جائے تاکہ وہ پاکستانی جو باہر سٹرینڈڈ ہیں ان کو ہم تیزی سے واپس لا سکیں. بہت سے لوگوں کے ویزے ختم ہو چکے ہیں, ہم ان کے ویزوں کی ایکسٹینشن کی کوشش کر رہے ہیں. بہت سے لوگ بے روزگار ہو چکے ہیں, ان کی جیب میں پیسہ نہیں ہے. بہت سے لوگ ہیں جو تنگ کمروں میں 8-8, 10-10 پاکستانی رہ رہے ہیں, اور کرونا کا جو ہیومن کانٹیکٹ سے ٹرانسمیشن ہوتا ہے وہ اس خطرے میں ہے. انہیں محفوظ کیا جائے. وفاقی حکومت جب تک صوبائی حکومتیں تعاون نہیں کریں گی یہ ممکن نہیں ہے. ہم نے کوشش کر کے اسلام آباد کے بعد لاہور, ملتان, فیصل آباد, پشاور, کراچی کے ایئرپورٹس کو کھلوایا. ہم ان کے شکر گزار ہیں پنجاب صوبائی حکومتوں کے, انہوں نے مہربانی فرمائی. لیکن آج بھی وہ اپنی کیپیسٹی میں اضافہ کریں تاکہ ہم زیادہ پاکستانیوں کو جلد از جلد واپس لا سکیں. دیکھیے, بجٹ آ رہا ہے, اس وقت جو مالی مشکلات ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں. پاکستان کی جو برآمدات ہیں وہ کرونا کا جو ایک منفی امپیکٹ ہوا ہے گلوبل اکانومی پر, وہ پاکستان پہ بھی یقیناً ہوا ہے. ہماری جو ایکسپورٹس ہیں وہ گری ہیں, ہماری جو ریمیٹنسز ہیں وہ گری ہیں, ہمارے جو باہر لوگوں کے روزگار کے مواقع تھے وہ سکڑے ہیں. یقیناً ہمارے بجٹ پہ بھی اس کا بوجھ پڑے گا. ہماری حکومت کی کوشش ہے کہ ہم ان مالی مشکلات کو سامنے رکھتے ہوئے جو اس ملک کا متوسط اور غربت کی لکیر کے نیچے رہنے والا طبقہ ہے ان کے لیے جو رعایت ہم دے سکتے ہیں ہمیں دینی چاہیے. ہم نے احساس پروگرام کے ذریعے 1 کروڑ 20 لاکھ کنبوں کو 144 ارب روپیہ شفاف طریقے سے تقسیم کیا. ہم نے وزیر اعظم نے اپنے پورٹل کے ذریعے درخواستیں طلب کی ہیں ان بے روزگاروں کی جو کورونا کی وجہ سے بے روزگار ہوئے ہیں تاکہ ان کو بھی کیش اسسٹنس دی جا سکے. اور ہم بجٹ میں بھی کوشش کر رہے ہیں, بجٹ سے پہلے بھی کوشش کی اور بجٹ میں بھی کوشش کریں گے کہ جو ریلیف ہو سکتا ہے لوگوں پہ بوجھ میں اضافہ نہ ہو. پیٹرول کی قیمت کم کی, ڈیزل کی قیمت کم کی, جو بجلی کے بل ہیں ان کو مؤخر کیا, ان کو سٹیگر کیا, اور انشاءاللہ مزید پیکیجز دیے. کنسٹرکشن کا پیکیج دیا, ایگریکلچر کے لیے ہم کوشش کر رہے ہیں کہ پیکیج آئے تو کہ اکانومی کو جسے کہتے ہیں نا اسٹیمولس دیا. 1.2 ٹریلین روپیز کا پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا اسٹیمولس اکنامک پیکیج دیا. تو انشاءاللہ بجٹ میں بھی جو وسائل اجازت دیں گے حت الوسع کوشش کریں گے. ان کے بات ذمہ داران کے خلاف کارروائی سے کیوں گریزا ہے؟ کیوں اس پہلی بات میں سمجھ گیا ہوں. پہلی بات, حکومت گریزان نہیں ہے. یہ پہلی حکومت ہے جس نے کمیشن کی رپورٹوں کو دبایا نہیں ہے. پاکستان میں رپورٹوں کو دبانے کی عادت تھی. یہ پہلی حکومت ہے جس نے رپورٹ کو پبلک کیا ہے. پہلی حکومت ہے جس نے امتیازی سلوک نہیں برتا, یہ میرا ہے یہ تیرا ہے. جو اس کی زد میں آیا ہے حقائق کو سامنے قوم کے رکھا ہے. فورینزک سن تو لو نا میرے بھائی, فورینزک رپورٹ سامنے آ گئی ہے. فورینزک رپورٹ کے بعد
प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा है कि कोई इम्तियाजी सलूक नहीं होगा, कोई पीटीआई, नून, पीपीपी इम्तियाजी सलूक नहीं होगा, जो जिम्मेदार है वो जवाबदेह है, उनके खिलाफ कार्रवाई होगी, एफबीआर हरकत में आएगा, आपका भला एफआईए हरकत में आएगी, और जितने हुकूमती इदारे हैं जिनकी कलूजन की वजह से पाकिस्तान के आम शहरी को महंगी चीनी मिली और पाकिस्तान के काश्तकार को कम निर्ख मिला, वो हिसाब उनको चुकाना पड़ेगा। अब इनके पहले इनके सवाल करें जी। सर, चीन और भारत आमने सामने लद्दाख के हवाले से रहेगा, सीपैक क्या मुतासिर करने की ये साजिश में भारत को क्या दोनों एंटी को? पहली बात मैं अर्ज कर दूं, सीपैक इंशाल्लाह महफूज है। भारत को पसंद हो या न हो, किसी और मुल्क को पसंद हो न हो, पाकिस्तानी कौम का इस पर इत्तफाक है कि सीपैक एक गेम चेंजर है। हमने इस फ्लैगशिप प्रोजेक्ट को पाया तकमील तक पहुंचाना है। इस पे एक नेशनल कंसेंसस है, हर पॉलिटिकल पार्टी चाहे हुकूमत है या ऑपोजिशन है इस पर मुत्तफिक है, नंबर 1। नंबर 2, जहां तक लद्दाख का ताल्लुक है, हिंदुस्तान ने जानते हुए कि वो एक मुतनाज़ा इलाका है, उन्होंने वहां गैर कानूनी कंस्ट्रक्शंस का आगाज किया। उनका एक 2022 का प्लान है, उस प्लान के जरिए उनने वहां सड़कें और एयर स्ट्रिप्स बनाने का एक मंसूबा बनाया है, जिस पर चीन को शदीद तहफ़्फ़ुज़ात हैं। चीन ने उन्हें बारहा कहा है कि आइए बैठकर गुफ्त व शुनीद से जो हमारे मैकेनिज्म्स इन प्लेस हैं, उन मैकेनिज्म्स को बरूए कार लाते हुए मसले को हल करते हैं। लेकिन हिंदुस्तान ने चालाकी से वहां काम करने की कोशिश की, एक्सपोज हो गए, पकड़े गए, दुर्गत बनी, और अब खामोशी से दुम दबा के बैठ गए। सर, जैसे जैसे शहबाज शरीफ का घेरा तंग होता जा रहा है, वैसे वैसे आपके अपोजिशन लीडर जो सिंध में हैं वो उनके खिलाफ घेरा तंग करते जा रहे हैं, तो क्या अगर असम्बलियों से अपोजिशन लीडरान का किरदार खत्म हो गया तो मुस्बत तरीके से कार्रवाई क्या आगे बढ़ेगी? आप घबराएं नहीं, इंशाल्लाह किरदार खत्म नहीं होगा, आप परेशान ना हो, इंशाल्लाह। 300 यूनिट्स पर दिया गया, 300 यूनिट्स पर रिलीफ दिया गया जी, जो बावटा की तरफ से रिलीफ, आप गवर्नमेंट की तरफ से रिलीफ जो दिया गया 300 यूनिट्स पर, उसके ऊपर जो है वो बिल पे कितना परसेंट तबका है जो उसके नीचे आता है? एक सेकंड, टोटल बिजली का कंज्यूमर है ना, उसका कितना परसेंट है जो उस कैटेगरी में आता है? बताएं ना मुझे, परसेंटेज बताएं कितनी है? तकरीबन 20% है जो 300 पे आता है। बाकी यू आर एब्सोल्युटली रॉन्ग, यू आर एब्सोल्युटली रॉन्ग। आप अपने आदाद और शुमार चेक कीजिए, मेजॉरिटी ऑफ द कंज्यूमर फॉल्स इन दैट कैटेगरी, मेजॉरिटी। भाईजान जरा थोड़ी तहकीक कर ले, आप तहकीक कर ले, आप फिगर्स आपके सामने आ जाएंगे, वापस से पूछ लें। कोरोना वबा ने पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले रखा है। पाकिस्तान में हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान कोई हम आंगी नहीं आ रही इस पर कि यकजा होकर इसका मुकाबला किया जाए। इस पर भी हुकूमत, हम आज भी, मैं नहीं, कोई पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग हमारा इरादा नहीं है। ऑपोजिशन ने तकाजा किया कि कोरोना पर असेंबली का इजलास बुलाया जाए। मैंने खुद वज़ीर आज़म की खिदमत में गुजारिश की और हमने इजलास बुलाया, और इजलास में हमने कहा कि 2.5 महीने 2 महीने आपने हुकूमती पॉलिसी जो तनकीद करनी थी आपने की है, आप कीजिए, वो आपका हक है। ऑपोजिशन का काम है तनकीद करना, कोई बात नहीं, हमें हौसला है सुनने का, आप जरूर तनकीद कीजिए, लेकिन 2.5 महीने की तनकीद के बाद कोई तजवीज भी पेश कीजिए। तो आपने एक, भाईजान सवाल तो मुकम्मल होने दिया करो यार, कहां से ताल्लुक है आपका? हा? मुल्तान से तो है, किस रॉयल से? तो रॉयल हाथ जरा काम कर दे रहे यार, हाथ हौला कर दे भाईजान। अच्छा, तो मैं अर्ज कर रहा हूं कि हमने कहा कि तनकीद तो आपने कर दी, कुछ तजवीज भी दे दो ना, तजवीज दें, तनकीद जरूर करें। वो टॉक शोज मौजूद हैं, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया मौजूद है, प्रेस कॉन्फ्रेंस रोज करें। अगर आपको उससे तसल्ली होती है, रोज
آپ تنقید کریں لیکن اسمبلی میں کھڑے کے کوئی تجویز تو لائیں. ایک تجویز نہیں لے کر آئے, ایک تجویز. ہم نے ان کے ساتھ ہم نے فورمز بنائے ہیں. نیشنل کوآرڈینیشن کمیٹی کا فورم ہے, اس میں سب کو نمائندگی دی گئی ہے. پیپلز پارٹی اس میں ہے, نون لیگ اس میں ہے, پی ٹی آئی اس میں ہے, سب اس میں, سب ادارے اس میں ہیں. این سی او سی کا فورم بنایا ہے, سب چیف سیکرٹریز وہاں بیٹھے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے, ان کے صوبوں کی نمائندگی کر رہے ہیں. آپ کے پاس تجویز ہے, آپ لے کر آئیں. وزیر اعظم ہر آپ کی جائز تجویز کو اہمیت دیں گے, لیکن صرف آپ تنقید نہ کھیلیں نا, تجویز بھی کھیلیں. یہ بتائیے گا کہ جو کریڈٹ جا رہے ہیں, موٹر وے ہو گیا, ایٹمی دھماکے ہو گیا, آپ سی پیک کا بھی کہتے ہیں کریڈٹ ہو جاتے ہیں. کریڈٹ کب ختم ہو, کس طرح ختم ہوگا؟ ہر کوئی کہتے ہیں کریڈٹ ہونے جا رہے ہیں. یا دیکھیے, وہ سیاست ہے بھیا, وہ ہر کوئی کرتا ہے. پہلی بات یہ ہے, ایٹمی ابھی آپ نے یوم تکبیر منایا 28 تاریخ کو, پوری قوم کو مبارک ہو. تاریخ اس بات کی گواہ ہے, پاکستان اگر ایٹمی قوت بنا ہے تو اس میں ایک فرد کا ہاتھ نہیں ہے. اس میں فیصلہ ذوالفقار علی بھٹو نے کیا تھا, اور یہاں ملتان میں کیا تھا, ماموں کے گھر پہ. ملتان میں وائٹ ہاؤس میں میرے ماموں کے گھر پہ فیصلہ ہوا تھا پاکستان کو ایٹمی قوت بنانے کا. جو ڈاکٹر قدیر خان صاحب حیات ہیں ان سے پوچھ لیجئے, ملتان کو یہ شرف حاصل ہے, یہاں یہ فیصلہ ہوا تھا. بھٹو صاحب کے بعد اور حکومتیں بھی آئیں, ہر حکومت نے اس کو آگے بڑھایا. ہر حکومت نے, ضیاء الحق صاحب آئے, جنیجو صاحب آئے, نواز شریف صاحب آئے, جتنی حکومتیں بھی آئیں انہوں نے اس کو آگے بڑھایا. افواج پاکستان نے اس کی حفاظت کی, اور سب نے مل کر یہ کامیابی حاصل کی. کریڈٹ کس کو جاتا ہے؟ کریڈٹ پوری قوم کو جاتا ہے, پاکستان کے سائنسدانوں کو جاتا ہے, افواج پاکستان کو جاتا ہے. تھینک یو. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی ملتان میں خارجہ شاہ محمود قریشی اس وقت پریس کانفرنس کر رہے تھے. مختلف امور پر انہوں نے بات کی. ان کا کہنا تھا کرونا وائرس سے پوری دنیا متاثر ہے, ہزاروں پاکستانیوں کو وطن واپس لا چکے ہیں اور ہزاروں کو بھی لانا باقی ہے. مزید کہتے ہیں کہ صوبوں کو بھی کوآپریٹ کرنا چاہیے. کل ہونے والے اجلاس میں سارے وزرائے اعلیٰ موجود ہوں گے. اس میں تجویز یہ ہے کہ لوگوں کو سیلف کوارنٹائن ہونے کی اجازت دی جائے. ہم صوبائی حکومتوں کے شکر گزار ہیں کہ ایئرپورٹس اوپن کر دیے.